अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, सबसे पहले विफाकी बजट पर आपका ओवरऑल तबसरा, लेकिन साथ ही आपकी याद दहानी के लिए विफाकी वज़ीर मनसूबा बंदी एहसन इकबाल ने बयान दिया था कि अवाम बजट से रिलीफ की उम्मीद ना लगाएं और साथ ही इस बजट की हाईलाइट तनख्वाहदार तबके पर मज़ीद टैक्स लगा दिया गया है। हसन साहब, ये क्लिप देखें और फिर इसके बाद आप तबसरा करें। सर, छोटा सा सवाल है कि मेरा एक एम्प्लॉई है, कल मुझे उसने बताया कि उसकी 45,000 तनख्वाह है, ना उसके पास गाड़ी है, ना साइकिल है, ना घर है। उसकी सिम ब्लॉक कर दी कि अब फाइलर नहीं है। अब दूसरी तरफ मुझे ये बताएं, चेयरमैन साहब भी बैठे हैं, दुबई लीक्स आता है, सैकड़ों पाकिस्तानियों की प्रॉपर्टीज आती है। किसी में जुर्रत हुई है किसी से पूछ ले, किसी जर्नल से, किसी पार्लियामेंटेरियन से, मोहसिन नकवी से, कि भाई आपने ये कहाँ से प्रॉपर्टी ली। एक 45,000 वाले की सिम ब्लॉक कर दी है जिसके पास साइकिल तक नहीं है, और आप जिनकी अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज आई हैं उनसे किसी ने आज तक पूछा है? बल्कि ये मुझे बताया गया है कि एफबीआर को शटअप कॉल दी गई है कि इस तरफ देखना नहीं है। दूसरा सर, लोग देखते हैं आपके एक्शंस को, जो पॉलिटिकल क्लास है, हुक्मरान है। आपने 5,000 यूनिट बिजली फ्री दी हुई है वीवीआईपीज़ को, 2,000 यूनिट्स आपने गैस फ्री दिए हुए हैं, आपने गाड़ियाँ फ्यूल फ्री दी हुई हैं। लोग देखते हैं कि ये उधर से तो कट नहीं करते। आपने बजट में नेशनल असम्बली सेनेट के 30% बजट इंक्रीज़ किया, आपने PM हाउस का बजट इंक्रीज़ किया है, आपने अपने एक्सपेंडिचर पे एक पैसे का कट नहीं लगाया, ऊपर इंक्रीज़ किया, और लोगों पर आप बोझ डाल रहे हैं। आप कहते हैं कि सैलरी बढ़ा दी है हमने। आप कल एडवोकेसी कर रहे थे हबीब बैंक की, आप बताएं उनका एक जो गार्ड खड़ा होता है उसकी 20,000 तनख्वाह है, आप जाके चेक कर लें। आपके MBA 25,000 रुपये पे आपका हबीब बैंक रखता है। तो सर आप किस तरह करेंगे? और ये जो मीडिया वर्कर्स बैठे हैं, इनकी 10-10 साल से तनख्वाहें नहीं बढ़ी, और ज़्यादातर लोगों को कैश तनख्वाहें मिलती हैं मीडिया में। आज तक FBR ने पूछा है किसी मीडिया से आप कैश तनख्वाहें क्यों देते हैं? एक टैक्स, लोगों के टैक्स कटते हैं, जमा नहीं कराए जाते। पूछा है FBR ने? आप बातें करते हैं, आप सिस्टम ठीक करना नहीं चाहते। आप एक्शन, लोग आपके एक्शन को देख रहे हैं। ये लोग इसलिए चीख रहे हैं कि आप अपने एक्सपेंडिचर कम करने को तैयार नहीं है, लोगों को मैसेज देने को तैयार नहीं है। ठीक है जी, देखिए जनरली जो आपने बात की है वो बिल्कुल, मैं 1 मिनट में आता हूँ टिवाना साहब। जो आपने जनरली बात की है वो बिल्कुल दुरुस्त बात की है कि एक्शंस हैव टू स्पीक लाउडर देन द वर्ड्स। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। और तो नहीं, आप थोड़ा सा देखें, कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि हम उसको एग्जीक्यूशन में लेके जा रहे हैं। जो इन्होंने, मैं पहले ही बात कर चुका हूँ, जो एक्सपेंडिचर की बात है, बिल्कुल दुरुस्त बात है कि गवर्नमेंट के अपने एक्सपेंडिचर कैसे रिड्यूस कर रही है। और मैं उसके बाद, आपने तो और बातें की हैं, लेकिन मैंने तो आपको कहा है कि हम एक बड़ी चीज़ पे काम कर रहे हैं कि मिनिस्ट्रीज़ को बंद करें, और वो इंशाल्लाह आप देखेंगे अगले 2 से 3 महीने में। जी हसन साहब, आपका तबसरा। ये देखो, ये मेरे कॉलम्स का मजमूआ है, इसके पता नहीं कितने एडिशंस छप चुके हैं। ये गौर से देखो, इसका उन्वान क्या है? आदम खोर निज़ाम का नौहा। आदम खोर निज़ाम का नौहा, एक ऐसा निज़ाम जो अवाम को खाता है जिंदा। अच्छा, अब आदमखोर निज़ाम के नतीजे में एक आदमखोर बजट ही आ सकता था, और वो आ गया। और एक बात, ये जो फाइनेंस मिनिस्टर है हमारा, बैंकर है, ही हैड नो ऑप्शन, खत्म। इस शरीफ आदमी को चाहिए था नज़दीक से न गुजरता। चूँकि हम जाहिल लोग हैं, बद्दुआएं सारी इसके खाते में जाएंगी, हालांकि इस आदमी का कत्तन कोई कसूर नहीं। ही हैड नो ऑप्शन। ये जो मौजूदा हुक्मरान है, जो पिछले थे, जो उससे पिछले थे, जो उससे पिछले थे, जो उससे पिछले थे, ये सबका किया धरा है। टैक्सेस नेक्स्ट लेवल का ये जहरीला टीका है। और कमाल देखो, एक एलिमेंट है ठगों का, जिसने इस मुल्क को टैक्सिस्तान बना दिया है, जिसमें हुक्मरानों के तय्युशात पे 0 टैक्स, हर अजाब अवाम के लिए। देखो, गैस पे टैक्स, पानी पे टैक्स, बिजली पे टैक्स, अच्छा बच्चों की टॉफी पे टैक्स, दूध पे टैक्स, GST, फलाना टमगरा, मुकते नहीं। कोई बिल उठा के देख लो,
اس پہ انکم ٹیکس بھی. وہ کتنی قسموں سے مارنا ہے تم نے ان عوام کو. یار کوئی بے رحم کسائی بھی ہو تو وہ یہ تھوڑی ہے. حکم ہے ہمیں کہ جانور کو تیز دھار آلے سے ذبح کرو تاکہ اس سے تکلیف کم سے کم ہو. یہ ہمارا حکمران طبقہ پتہ ہے کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں نیچے سے انگلیاں کاٹ دو, پاؤں کی کاٹ دو, پھر اب ہاتھ کی کاٹ دو, فلانا, اب ایک آنکھ نکالو. یہ دس از واٹ از ہیپننگ. حالت جنگ میں ہے ملک. کہاں ٹیکس نہیں ہے. اور کمال کی بات ہے تنخواہ دار طبقہ, یعنی جو اصل بدماش ہیں, بدماش جن کے معاش سنبھالے نہیں جاتے, ان کی طرف مجال ہے کسی کی جرت ہوئی ہو. غصہ اس بات پہ نہیں ہے. اور بات سنو, یہ ریلیف شلیف آسن اقبال پڑھا لکھا آدمی ہے, ڈھنگ کی بات کم کرتا ہے, لیکن اس نے بالکل مناسب اور درست بات کی ہے. چھچوروں والا کوئی کام نہیں کیا, گریسفل بات کیا کہ بھائی ڈونٹ ایکسپیکٹ اینی ریلیف, لیکن اتنی تکلیف. اس کا نتیجہ آج نہیں تو کل. اور بات سنو, سارا فوکس میں جنرلی میں بڑے مہینوں سے پلان کر رہا ہوں, اپنا کو اعداد و شمار اکٹھے کر رہا ہوں, کو ڈیٹا اکٹھے کر رہا ہوں, یہ ہے وہ ہے. اب پہلے میں نے اپنی فیملی کو, اپنے بچوں کو کہا تھا کہ بیٹا ہم شفٹ کر جائیں گے, لیکن یہاں سے نا مکمل طور پہ فارغ نہیں ہوں گے. مجھ سے یہ ملک میرے اندر سے نہیں نکلتا. ملک کیسے نکلے گا؟ میرے اندر سے تو کیمپس کی نہر نہیں نکلتی جس کے ہاسٹل میں میں نے 5 سال ایز این انڈر گریجویٹ گزارے. کمال کی بات ہے, ان کے تعیشات دیکھو, ان کی آرائش و زبائش, تزئین و فلانا, ان کی سیکیورٹیاں. پچھلے دنوں ماتم نہیں کیا تھا کوئی 1.5-2 مہینہ پہلے, آئی جی پنجاب کہہ رہے کہ فول پروف سیکیورٹی کے لیے 15 کروڑ امی ٹوٹے ہوئے. تم میں یہ آدم خور نظام, آدم خور بجٹ. بے شک خوشی مجھے اس بات کی ہے کہ میری پروڈکشن 100% درست ثابت ہوئی. یہی نہیں, آگے چلو کچھ اور دکھاؤں گا. یہ کتاب غور سے دیکھ لو, اس کے کئی ایڈیشنز آ چکے ہیں, اور پڑھنے والے سوچتے ہوں گے کم از کم اس بجٹ کے بعد تو ہوش آیا ہوگا کہ اس کی بکواس پہلے سن لیتے تو شاید یہ نوبت نہ آتی. لیکن نہیں, انتہا ہے, انتہا ہے. اور اتنی بے شرمی, ڈھٹائی, اور خاص طور پہ یہ جو بندہ, یہ کون صاحب تھے جو بول رہے تھے, یہ جن کی آپ نے مجھے دکھائی ہے, حسن صاحب رپورٹر ہیں. سبحان اللہ, ہیٹس آف ٹو ہیم, جس نے ان سب کے سامنے سارا کچھ اتار کے ہاتھ میں پکڑا دیا. یہ جو کوئی بھی ہے, اللہ اس کی عمر دراز کرے, اللہ اس کو بری نظر سے بچائے. آگے چلو. حسن صاحب, دوسری طرف سینٹ میں ارکان نے بجٹ پر شدید تحفظات اور تنقید کا اظہار کرتے کہا کہ سانس اور موت پر بھی ٹیکس لگا دینا چاہیے, شادی اور بچے کرنے پر بھی ٹیکس لگا دینا چاہیے. جن کو تنخواہ 50,000 روپے یا اوپر ہے ان کا جینا حرام ہو گیا ہے. ایسا بجٹ آیا ہے کہ پوری قوم پریشان ہے. کیا کہیں گے؟ نہیں, یہ 50,000 کا تو کو کھاتا ہی نہیں ہے. جس نوٹ پہ 1000 لکھا ہے اس کی اصل قیمت تو 500 بھی نہیں رہ گئی. جس پہ 5000 لکھا ہے وہ 2500 کا ہے. دیکھو اس جملے پہ غور کرنا. اچھا, سانس کا تو پتہ نہیں, لیکن موت پہ تو قبریں اویلیبل نہیں ہیں. پچھلی بار ہی ہم نے پچھلے ہفتے یہ بات کی ہے کہ 30 سے 40 ہزار روپے قبر کے لیے, پھر کفن کے لیے, کہ فلانا, پھر مولوی دی بھی فیس چیز, یہ وہ تام جھام, پھر اگے کول چھل دا بھی ساڑھے رواج ہے. میں نے عربین ورلڈ میں نہیں یہ دیکھا اس طرح کا. ہمارے ہاں چونکہ یہ بھی پھر 40واں تو پتہ نہیں 50واں, یہ سارا کچھ کرتے کراتے تو بک جاؤ. اور میں نے پہلے بھی کہا تھا, پاورٹی لائن کی ایک جو ڈفرینٹ ڈیفینیشنز میں سے ایک یہ بھی ہے کہ جب کوئی مر جائے تو پھر اس کی لاش سنبھالنا, اس کی قبر, اس کا کفن دفن, یہ. اور ایون جو بہت ہی غریب ہوگا اس کو تو نماز جنازہ کے لیے بندے نہیں ملتے. سو وہ یہ نوبت آ گئی ہے. بہت اچھی بات ہے. دیکھنا ہے کہ یہ کون سا تنکا ہوگا جو اس بدبخت اونٹ کی کمر پہ آخری تنکا ثابت ہوگا. پیدائش والا آئیڈیا ٹھیک ہے, لگاؤ ٹیکس,
और तुमसे यही नहीं संभल रहे और कई सालों से नहीं संभल रहे। ये जितना भी है 24, 25, 26 मेरे बात करते करते 27 करोड़ ही ना हो गया हो। दूजा तो शुगल ही कोई नहीं। ये बंदा बंदे को खाएगा, याद रखना। पता नहीं किसका मिसरा है बड़ा खूबसूरत, वो भूख है आजा कहीं आजा को ना खा ले। ये नौबत ना आ जाए कि बंदा बंदे को खाने से पहले उसकी एक स्टेज आए कि चलो मैं अपनी रान का गोश्त काट के बच्चों को खिला देता हूं। वो बंदा इन्होंने को कुर्बानियां दी होती कि प्रोटोकॉल खत्म फलां ना करो, ये बंदा जहर का प्याला समझ के पी जाता। ये अहले वतन को हम वतन नहीं समझते। ये भेड़ बकरियां जिनकी ऊन भी उतारते हैं, उनका गोश्त भी बेचते हैं, पेट नहीं भरते इनके फिर भी। लेकिन वो क्या कहते होते हैं हमारे के, कब्र की मट्टी लालचियों के पेट तो सिर्फ वही भर सकती है। लेकिन मेरा ख्याल है इनको हयात बादल मौत पे भी यकीन नहीं। हाथ कांप जाते हैं आदमी के कोई जुल्म ज्यादती करते वक्त ना किसी से कि यार हिसाब अगर देना पड़े। इसका मतलब है कि इनके अंदर इनको यकीन है कि नहीं कोई है अमी गल्ला ही नहीं। बस चलो, ज़मीर मुर्दा हो चुके हैं हसन साहब। नेक्स्ट खबर पे चलते हैं। अखबारी रिपोर्ट के मुताबिक विफाकी बजट में किफ़ायत शारी के इक़दामात का ऐलान ना हो सका। साबका 2 कमेटियों की तजावीज़ पर अमल की मंजूरी के बजाय जल्द नई कमेटी तश्कील दिए जाने का इम्कान है, जबकि पिछली कमेटी ने 1 ट्रिलियन रुपए की बचत के इक़दामात तजवीज़ किए थे। क्या कहेंगे? कुछ भी नहीं कहना। उस कमेटी उन्होंने जलील कीता होगा, एक ही कर रहे हो। ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ बड़े में लेना है। हम क्या करने आए हैं यहाँ? करोड़ों रुपए इलेक्शन पे खर्च करते हैं, मिन्नतें खुशामदें तड़ले हेरा फेरियां, इसके पैर पकड़ उसके पैर पकड़। अब को जो नई होगी कोई नई कमेटी होगी, जिनको जो बता दिया जाएगा वो वही कुछ पेश कर देंगे। और अभी तो मैं रोके हटाऊं कि शायद ये सब कुछ हजम कर लेते, लेकिन ये ताम झाम इनका ख़त्म ही नहीं होता। दुनिया कहाँ पहुँच गई, मुल्क कहाँ पहुँच गया, अवाम का बेड़ा गर्क हो गया। इनकी तज़ीन आराइश प्राइम मिनिस्टर हो तो कौन है होते जिसकी तज़ीन आराइश और ज़ेबाइश ये पता नहीं सेविल रो दे हैंड स्टिच्ड सूट पा के नहाते ने। प्रोटोकॉल्स पे कोई कट नहीं लगा, अरबों रुपया सिक्योरिटी की मद में बर्बाद कर रहे हैं। इस पे फिर ज्यादा खून खौलता है। लगा इनकी जागीरों पे टैक्स। पता नहीं कितने फीसद जमीन, 1% लोगों के पास पता नहीं 22% है या क्या है। जिसकी गर्दन कमजोर होती है उसके गिर्द फाया है, बस खत्म। सिखाशाही के बुनियादी उसूलों में से एक ये था। और ये सिखाशाही, एक बात याद रखना, रंजीत सिंह वाज अ वेरी गुड एडमिनिस्ट्रेटर। ये उसके बाद जो चपड़कनाती आए थे उस दौर में मशहूर हुआ था, उसके ज़माने में नहीं था इतना रौला। जी ठीक है हसन साहब, वज़ीर ख़जाना का कहना है कि टैक्स लाज़मी है, कोई मुकद्दस गाय नहीं, IMF वाहिद ऑप्शन है, हमारे पास कोई प्लान भी नहीं है। पहली बात तो ये है कि वज़ीर ख़जाना ने जो दूसरा जुमला बोला है ना कि IMF वाहिद ऑप्शन है, हमारे पास कोई प्लान भी नहीं, उसको आईना दिखाया है। वो बढ़ के मारता था ग्वाल मंडियों की तरह, टिपिकल कि हमारे पास प्लान भी है। किथे है? प्रमोट हो गया, बड़क मारी। प्लान बी वो किथे लिया? केड़ा प्लान बी? ये बात इसी तरह का है। अच्छा, ये जो आपने बात की है कोई मुकद्दस गाय नहीं, ये बात गलत है। टैक्स के हवाले से कहना फजूल बात है। इस मुल्क में कोई भी मुकद्दस गाय नहीं होनी चाहिए। गाय या दूध दे या गोश्त दे, मुकद्दस नहीं। हमारे एक बुजुर्ग, मैं तो उनको जानता नहीं, मिला नहीं, आली शान आदमी है इंडिया में, वो अदलिया की शान है, मरकंडे काटजू जी। उन्होंने एक दफा बड़े अजीब वो गरीब लहजे में कहा था, टीवी पे सुना मैंने। उन्होंने कहा क्या गाय गाय माता माता माता, मैं तो कल उसके कबाब खा के हटाऊं। कोई गाय नहीं। फिल्म फेयर में एक बार एक सवाल आया था, मैं वाज अ स्कूल गोइंग किड, कि व्हाट इज अ काउ टू अ मुस्लिम, मुसलमान के लिए गाय क्या है। IS जौहर मुझे आज भी याद है, उसके जवाब दिया करते थे। उन्होंने कहा जस्ट अ कैबॉब ऑन 4 legs, यानी 4 टांगों पे फिरता हुआ कबाब है। हर मुकद्दस गाय का यही हशर। अगर नहीं होता तो फिर सुरमे वाली सरकार है और प्लान भी है। ये जिसको शरफ कॉल दी है
یہ اورنگزیب نے کوئی پلان بھی نہیں ہے. نہیں ہے, پلان زی ہے. اب اللہ کرے یہ پھر ظلم جبر تشدد اس حد تک جائے کہ پتہ نہیں, آئی ڈونٹ نو وٹ کائنڈ آف پیپل. چلیں صحیح. حسن صاحب دوسری طرف سابق وفاقی وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کا کہنا ہے کہ بجٹ میں محصولات کا ہدف غیر حقیقت پسندانہ ہے. یہ میں تو نہیں مفتاح اسماعیل کو جانتا, ایک آدھ بار فون ان کا آیا تھا, وہ پرانی بات ہے بہت. تو یہ بات انہوں نے کی ہے ٹھیک ہے, لیکن یہ تھوڑی غیر حقیقت پسندانہ ہے. غیر حقیقت پسندانہ اس لیے ہے کہ یہ صرف بجٹ میں محصولات کا ہدف ہی نہیں, ہم من حیث القوم غیر حقیقت پسندانہ سوچ رکھتے ہیں. ساڑھے جدے ہے ہی کوئی نہیں. چور چکا, اور محاورے دیکھو, چور چکا چودھری تے گنڈی نان پردھان, یہ محاورہ ہے. اخلاقیات سنو, اسلامی جمہوریہ, محاورہ چور چکا چودھری تے گنڈی نان پردھان. اگلا محاورہ سنو, جس کے گھر دانے اس کے کملے بھی سیانے. یہ میں نے نہیں بنائے محاورے. گھر میں اناج کوتوالی راج. گھر میں اناج کا مطلب ہے کہ روکڑا, تو یہ مطلب تھانا لمحہ پہ آؤ دیکھ گے. کوتوالی راج, یہ اوقات ہے ہم لوگوں کی. ہم وہ لوگ ہیں جو گلاس سے چھلک کے گرے ہوئے پانی میں سے مچھلیاں پکڑتے ہیں. محاورہ کچھ اور میں نے تبدیل کر دیا ہے ورنہ بدبو آئے گی. گلاس سے پانی چھلکا, دوڑ کے جا کے مچھلیاں پڑندہ جال ہے فلانا, ہم یہ ہیں, ہم وہ ہیں, فلانا ہے. اچھا, مبالغے کا یہ مرض عوام میں بہت زیادہ ہے. پتہ نہیں کیا کیا سپرلیٹیوز, کیسی کیسی کے لفظ استعمال کرتے ہیں. یہ کیا ملک ہے یار, یہاں تاجر سوداگر وہ شیر بنے پھرتے ہیں. اندازہ رکھو, انہوں نے گھر میں بھی شیر وہ سٹف کرا کے رکھے ہوئے ہیں. وہ تو ہے کون, دکاندار یا بندہ ہے نا, وہ گھر میں دستکار لوگ یہ وہ, لیکن نہیں شیر. اچھا, کرکٹر کو شاہین بنایا ہوا ہے, وہ کگیاں بھی نہیں نکلیاں, شاہین. اچھا, جو کلارک نما لوگ ہوتے ہیں گھسی پٹی سوچ کے, کلریکل, وہ دانشور ہیں. واہ, فراڈیوں نے اس ملک میں عامل بابے, پیروں فقیروں, جوتشیوں, جوگیوں کے روپ اتارے ہوئے ہیں. وہ شکر ہے خدا کا, سنڈے میگزینز اخباروں کے منحوس بند ہوئے. 2 کے ہیں ابھی, وہ بالکل ہی چیتھڑے ہی ہیں. وہ بھی پہلے بھی چیتھڑے ہی تھے, اب تو بالکل ہی ہیں. ان کے آخری 5-7 صفحات میں کوئی پیرنی, کوئی جوگن, کوئی فلانا, تو پتہ نہیں کیا, بنگالی بابا, مردوں سے اولادیں. ہاں, بنگالی بابا, تو پتہ نہیں کیڑا بابا. تو کون لوگ ہیں ہم؟ ہمیں 76 سال میں نہ تعلیم نصیب ہوئی, نہ تربیت نصیب ہوئی, نہ اچھا ماحول نصیب ہوا. وہ جو میں کہتا ہوں نا کہ مینیملز, مین اور اینیمل کا امتداد ہے. جہاں مرضی دیکھ لو, اپنی اسمبلیوں سے لے کے. میں نے ایک دفعہ مثال دی تھی, میرے پیچھے لگی ہوئی ہیں, یہاں لگی ہوئی ٹرافی. میں وہ گیا تھا پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکول. میں ان بچوں کی تصویریں دیکھتا ہوں, بالکل ینگ, ابھی نان کمیشنڈ, ابھی ان کا جو بھی ہوتا ہے وہ باقی ہے. تم بیٹھے دیکھو, شش کر اٹھو, پھر ان کو اسمبلیوں میں دیکھو. یاد رکھنا, اٹ بوائلز ڈاؤن ٹو دا پولیٹیشنز آف دس کنٹری. وہ کم سن بچے, ٹین ایجرز, پورا مجمع ہے, وہ ذرا دکھائے ہال میں ادھر بیٹھے ہوئے. تو یہ سارے کا سارا ملک کا یہی حال ہے. یہ جو غیر حقیقت پسندانہ جو ہے نا محصولات کا ہدف ہی نہیں ہے. ہر چیز, وہ جو کہتا تھا ایشین ٹائیگر بنے گا تو فلانا بنے گا, میں نے بٹن دبایا, ایٹم بم آئے ہیں, تیرے بٹن دبانا ہو گیا. بھائی چھوڑو یار, کن کو بے وقوف بنا رہے ہو. میں نے بٹن دبایا, یعنی ایک نرس پھر رہی ہے, چاند سا بیٹا پیدا ہوا اور وہ تمالا مار دی پھر دی, میں جو میں وہی کی گل ہے. یو ہیپن ٹو بی دیر, ختم ہو گئی بات. جب وہ انگلینڈ کی ملکہ اور ایوب خان ایک وہ
کھلی چھت والی گاڑی میں پھر رہے تھے تو کوئی جس نے دیکھا ہو وہ اس کا کریڈٹ لے کہ بھئی وہ ملکہ بھی میری سہیلی تھی تو ایوب خان بھی میرا پھپھا تھا. میں لوگوں کو بیوقوف بناتے, کسی پٹی باتیں کرتے, کسی چیز میں کوئی کنٹینیوٹی نہیں. ایک ڈرامہ آیا, ڈگڈگی بجائی تو آگے چلو. ٹھیک ہے صاحب, مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے, دیکھتے رہیے بلیک اینڈ وائٹ. ویلکم بیک. حسن صاحب, نون لیگ کی پنجاب حکومت کا دعویٰ ہے کہ 100 دنوں میں 42 منصوبے متعارف کروائے. کیا کہیں گے اس پہ؟ یار یہ مسخروں والا سٹیٹمنٹ ہے. اسی وجہ ہے پاکستان کی تاریخ میں 2 بہت بڑے کامیڈینز پیدا ہوئے, ایک امان اللہ مرحوم اور ایک منور ظریف مرحوم. یہ 100 دنوں میں وہ نئی 42 جگتے نہیں انٹروڈیوس کرا سکتے تھے. انہوں نے منصوبے, یہی فراڈی ہیں, وہ نہیں ہوتا. It's not viable, it's not achievable, it is not practical. یہ اچھا ہاں, مجھے اب تک مریم نواز کے 2 منصوبے مجھے اچھے لگے. دل سے دعا نکلی, اور جس کسی نے مشورہ دیا ہے ان کو اپریشیٹ کرو اور باقیوں کو ڈسکریج کرو کہ چمچا گیری چاپلوسی چھوڑو. وہ 2 منصوبے کیا ہیں؟ میرا کیا لینا دینا, انہیں تو کرنے مری میرا تو نہیں ہے, لیکن مری کو ریسٹور کرنا, اس کا تاریخی اس کا شکل صورت اس کی بہتر کرنا, بحال کرنا, سبحان اللہ, یہ کام ہے اور یہ اچیویبل ہے اور یہ ہو بھی جائے گا. اور یاد رکھیں یہ لوگ نیم خواندہ لوگ ہیں, یہ زندہ بھی رہے گا. یہ پروجیکٹ مکمل ہو گیا, 100 سال بعد بھی لوگ کہیں گے کہ مری کی شکل بگاڑی گئی, مسخ کیا گیا اسے, اس کا حسن برباد کیا گیا. وہ ایک چیف منسٹر آئی تھی جس نے اس کو ریسٹور کیا, باقی تو ایمی بنڈ پڑا ہے سارا. اچھا, دوسرا وزارتوں اور محکموں کی ری سٹرکچرنگ, ڈاؤن سائزنگ, یہ تو 2 کام ہیں تعمیری, باقی سارے تصویری فوٹو. یہ 2 تعمیری کام. دوسرا بھی اگر ہو جائے, اور یہ ہو سکتا ہے, یہ بھی اچیویبل ہے. یاد رکھنا ہمارے ہاں وحشت کا عالم ہے, وہ ایک ہی کام کئی محکمے کرتے پھرتے ہیں, فراڈ پہ فراڈ چل رہا ہے. اچھا, وہ پیداوار بھی نہیں کی ہے. ووٹروں کو پلیز کرنا, ابلائز کرنا, جیب تو کی دینا ہے انہوں نے, نوکریاں دے دو. الٹیمیٹلی وہ بھی ڈاکہ عوام کی جیبوں پہ. جہاں 100 بندہ چاہیے وہاں 1000 بندہ ہے. ریلوے بھی اسی لیے برباد ہوئی, سٹیل مل بھی اسی لیے برباد ہوئی. یہ لوا پی آئی اے کا بھی یہی حال کیا ہے انہوں نے. جو چمچا کرچا, جو آپ کا ڈور میٹ ہے اور جو پالتو ہیں, ان کو ادھر ادھر گھسا دو, عوام کی بوٹیاں کھائیں گے اور ووٹ ہمیں دیں. کمال ہے. ویسے فنکاری بہت ہے کہ بوٹیاں وہ میری اور آپ کی کھائیں, ووٹ ان کو جائیں. یہ واردات تھی, ننگی ہو رہی ہے, ننگی ہوتی جائے گی. اچھا, اور بندے جب 10 بندوں کی جگہ 20 ہوں گے, کڑماس ہوگا, اس سے ان کی پرفارمنس بھی بڑھے گی. یہ یاد رکھنا, ان کی ایفیشنسی ڈیولپ ہوگی, پتہ لگے گا کون کیا ہو رہا ہے. تو یہ مریم کو چاہیے اس طرح کے سالڈ کاموں پہ ہاتھ ڈالے, ان کاموں پہ نہیں جو ہونے ہی نہیں, جو اچیویبل ہی نہیں ہے. ان کے پاس تو وقت پتہ نہیں کتنا ہے, آج ہیں کل نہیں ہے. ٹھیک, مری کا کام شروع کر کے آدھے پہ بھی نہ پہنچا ہو, دا کریڈٹ, اور میں کریڈٹ برائے کریڈٹ کی بات نہیں کرائے, کام زبردست ہے, یہ جائے گا, اس کے کھاتے میں لکھا جائے گا اور اسے کوئی مٹا نہیں سکے گا. باقی سارے میں حیران, 42 منصوبے ہیں. سگریٹ ہوئے, چین سموکر ہے جڑا انہیں 42 سگریٹاں پی لی ہیں. فضول باتیں. یہ دیکھو بات سنو, کاموں کی 2 ہوتے ہیں, ایک ہوتے ہیں تصویری کام, تصویری, ایک ہوتے ہیں تعمیری. تو ان کے تعمیری کام تو نہ ہونے کے برابر ہوں گے, اور وہ نہ ہونے کے برابر ہی ہوتے ہیں. جو خود کو اوور اسٹریچ کرتا ہے, اسٹریچنگ یور سیلف ٹو تھن, اٹس ناٹ وائبل. آپ کے پاس نہ کمپیٹنٹ لوگ ہیں, نہ مناسب سرمایہ ہے, نہ دیانتداری ہے, نہ کچھ بھی ہے. تو کیا ہے, پیلی ٹیکسی. مجھے تو آج تک غصہ چڑھتا ہے.
क्या था वो? इतना फजूल ड्रामा। एक और ड्रामा, वो कर्ज उतारो मुल्क संवारो, चंगे भले बंदे बेवकूफ बन गए, समरा हुआ संभालो पाकिस्तान। चलो बिल्कुल ठीक कहा हसन ये साहब। तस्वीरी कामों को छोड़ो, तामीरी काम करो, थोड़ा चलो पर सुथरा चलो, बहुत खूब। ये लोग वाकई तुम्हें याद रखें। चलें। ठीक है हसन साहब, नेक्स्ट खबर पे चलते हैं। मौलाना फजल रहमान के अखबारी बयान के मुताबिक अड्याला जेल वाले से कोई राब्ता नहीं। उन्होंने ये भी कहा कि ईद के बाद लाहे अमल देंगे, नताइज भुगतने को तैयार हैं। देखो, ये एक होता है सतरे पढ़ना, एक होता है बैन सतूर, इन बिटवीन द लाइंस। इफ मौलाना साहब इज सीरियस तो कहने को तो ये अखबारी स्टेटमेंट है, लेकिन बहुत भारी स्टेटमेंट है, और ये मौलाना के वजन से भी भारी है। अब देखते हैं इसके अमल दरामद में कितना वक्त लगता है। ठीक है। मुमकिन है, देखो बात सुनो, अवाम के मूड मिजाज बदलते पता नहीं लगता। मौलाना फजल रहमान जैसा बंदा ही तारीख में एक सेवियर के तौर पे याद रखा जाए। तो यार बात सुनो, मैं बहुत तंग करो, नाम ले देता हूँ। पीटीआई के लोग इनके आखिरी दिनों में भी गवर्नमेंट मौजूद थी, कहा करते थे कि भाई हम तो अपने हलकों में जाने के काबिल नहीं, लोगों को उसका सामना करने के काबिल नहीं। फिर क्या हुआ? ये तारीख है भाई, ये और कहानी है। तो मौलाना फजल रहमान को पता नहीं क्या इनके नसीबों में क्या लिखा है, यू नेवर नो। कल पता लगेगा यही तो सेवियर था। खड़ा हो गया, घूम जाता है दिमाग बंदे का। तारीख में हुआ है, बड़े बड़े डाकू, नामवर डाकू, वो औलिया के दर्जे पे पहुंच गए। ठीक है हसन साहब, मुझे यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। वेलकम बैक। हसन साहब, एक दिलचस्प खबर है। इक्तिसादी सर्वे में बताया गया है कि मुल्क में एक साल में गधों की तादाद में 1 लाख इजाफा रिकॉर्ड किया गया। भेड़ों की तादाद में 40 लाख इजाफा हुआ। बकरों और बकरियों की तादाद में भी 2 करोड़ 2 लाख इजाफा हुआ, जबकि घोड़ों की तादाद में इजाफा ना हो सका। इसकी कोई वजह समझ आती है? नहीं, वजह मुझे तो समझ आती है। देखो ना, हम चाहे एक दूसरे का गोश्त खाएं तो गोश्त खोर, इसलिए पेटा पूटा ये वो, फिर सप्लाई और डिमांड, एक बुनियादी सा एक बच्चों वाला एक इक्तिसादियात में पढ़ाया जाता है, सप्लाई में। अच्छा, दूसरी बात, इसमें एक मैसेज है बहुत बड़ा। मैंने अभी कहा ना, हम मुबालगे करते हैं। देखो, हमारा और वेस्ट का फ़र्क क्या है? उनकी 2 बड़ी पार्टीज में से एक का निशान है हाथी, दूसरे का निशान है गधा, और दोनों बार बर्दारी के काम आते हैं, दोनों बोझ उठाने वाले हैं। वजीर आजम क्या है? यह बदर से है, बोझ उठाने वाला। वजीर आजम महापांडी। नखरे देखो, टाइयां देखो, सूट देखो, दौरे देखो। कामयाब दौरा, कभी जिंदगी में नाकाम दौरा नहीं सुना। मुल्क की इक्तिसादी हालत नाकामी से भी आगे निकल चुकी है, कामयाब दौरे थे, हर दौरा कामयाब। पांडी होता है वजीर, असल जो इसका मतलब है। ये तो हमारी तो उर्दू जुबान तो कोई जुबान ही नहीं है ना, को फारसी है, को अरबी है, को फलाना है, वदर। ओ भाई होश करो, गधा वहां, गधा और हाथी इथे। अच्छा, वो एक पता नहीं फजलुल्लाह शेर बंगाल, कोई शेर पंजाब मुस्तफा खैर होता था, उन्हें भी शेर, घर भी शेर। मुबालगे के मारे हुए झूठे लोग। और देखो फ़र्क क्या है कौमों में, ये मुझे याद कराना किसी वक्त, कोई मैं एक्सप्लेन करूंगा कि फ़र्क क्या है। उनके यहाँ उल्लू दानिश की निशानी, हमारे यहाँ बेवकूफ़ी की निशानी। आहा, सदके जाऊं। उनकी एक पार्टी का, अमेरिकन की सुपर पावर की बात कर रहा हूं भाई, शोधों की नहीं, गदागरों की नहीं, सुपर पावर की। एक का निशान हाथी, एक का निशान गधा। क्यों? चूंकि वो अनथक हैं, डिसिप्लिन्ड हैं, वो ट्रेंड हैं। ये दोनों जानवर बहुत कीमती होते हैं, इनमें शर्म और हया होती है, ये मतलब फोकस्ड होते हैं, ये अपना काम करते हैं। और ये तो एजाज है हमारे यहाँ। ये शेर हैं सारे के सारे। उल्लू वहाँ विजडम, तफक्कुर, तदब्बर की निशानी है, यहाँ हिमाकत की। और वैसे
جن معنوں میں ہم گدے کا لفظ استعمال کرتے ہیں یہ تو کروڑوں میں ہے. یہ آپ نے کیا کہہ دیا ہے کہ 1 لاکھ اضافہ. 1 لاکھ کیا؟ 1 لاکھ تو میرے بات کرتے کرتے پیدا ہو گیا ہوگا. جن معنوں میں ہم گدے کو سوچے سمجھے بغیر میں گدھا ہوں، میں بگیاڑ ہوں، کوئی میں شیر ہوں، میں فلانا ہوں، مطلب دستکار ہے، مطلب بندہ مطلب کیا لوگ ہو تم، کیا شیر تو کیا فلانا. دنیا میں یہ متروک ہو چکے. کبھی تھا شیر دل، رچرڈ دا لائن ہارٹ فلانا، ان کو عقل آ گئی کہ یار لائن شین گولی مارو. یہ تو انسان دشمن ہے. لیکن نہیں، ہم مطلب چلے آگے. چلو ٹھیک ہے حسن صاحب، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اسی نوٹ پر اپنے ویور سے اجازت چاہیں گے. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.